अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, विजन टीवी के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान उनसा क्यानी। इंटरनेशनल वुमेंस डे पे मुल्क भर में औरत आज़ादी मार्च मनाया गया, जिसमें पाकिस्तान भर से ख़वातीन ने हिस्सा लिया और ख़वातीन ने जो प्ले कार्ड्स उठा रखे थे उन पे जो स्लोगन्स लिखे हुए थे, क्या वो एक मशरक़ी मुआशरे की अक्कासी करते हैं? आइए यहाँ पर मौजूद लोगों से जानते हैं। क्या नाम है आपका? समर माजिद। अच्छा, क्या करती हैं आप? मैं जॉब करती हूँ। अच्छा, कुछ दिन पहले जो एक औरत आज़ादी मार्च मनाएगी, उसमें जो ख़वातीन थी उन्होंने जो प्ले कार्ड्स पकड़े हुए थे, उस पर जो स्लोगन्स लिखे हुए थे, उस बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए, जहाँ तक आज़ादी की बात है तो पाकिस्तान में ख़वातीन को एक मुनासिब हद तक आज़ादी हासिल है और मैं इसका सबसे बड़ा सबूत हूँ कि मैं यहाँ पर बाहर खड़ी हूँ और आपसे बात कर रही हूँ। सबसे बड़ी बात यह है कि जिस दिन सूरह निसा नाजिल हुई थी उस दिन औरत को आज़ादी दे दी गई थी, तो सूरह निसा को पढ़े उसमें हर चीज़ औरत के बारे में लिखी हुई है। तो इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई कुछ इतनी ज़्यादा आज़ादी की ज़रूरत है। औरत पढ़ रही है, जॉब्स कर रही हैं ख़वातीन, उनको हर तरह की आज़ादी घरों में भी हासिल है और वो बाहर भी निकलती हैं, अपने कमाई के लिए भी निकलती हैं, अपना शौक़ पूरा करने के लिए भी निकलती हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसके लिए कुछ इतना ज़्यादा कोई रैलीज़ की ज़रूरत है या कोई इस टाइप के प्ले कार्ड्स पकड़ने की ज़रूरत है। तो मेरे ख्याल से तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अच्छा, आप बताएं कि उस आज़ादी मार्च में ख़वातीन ने जो प्ले कार्ड्स उठाए हुए थे, उन पर जो स्लोगन लिखे हुए थे, क्या आपको लगता है कि वो एक हमारे मुआशरे की अक्कासी करते हैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं करते। देखिए, पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि पहले बात होती थी हकूक़ की, ख़वातीन अपने हकूक़ मांगा करती थी, चले उस हद तक भी बात ठीक है, लेकिन आज़ादी की बात जो है वो समझ में नहीं आती कि वो किस किस्म की आज़ादी मांगती हैं। अब आपने जो प्ले कार्ड्स की बात की, मैं आपको सिर्फ एक प्ले कार्ड पे, मतलब वैसे तो बहुत से कंट्रोवर्शियल थे, लेकिन मैं सिर्फ एक ही बात करूँगा कि अपना खाना खुद गर्म कर लो। अब दूसरी तरफ खातून कहती हैं कि मुझे जॉब करने की इजाज़त दी जाए। अगर किसी खातून को एयर होस्टेस की जॉब मिल जाए तो क्या वो पैसेंजर से भी कहेंगी अपना खाना खुद गर्म कर लो? ठीक। अब अगर वो लेडी डॉक्टर बन जाती है तो क्या वो पेशेंट से भी कहेगी अपना इलाज खुद करवा लो? ठीक है। और अगर वो टीचर बन जाती है तो बच्चों को कहेगी पढ़ के आओ? तो कंट्रोवर्सी है इसमें, नंबर वन। नंबर टू ये कि जिस किस्म के वो प्ले कार्ड्स उन्होंने उठाए हुए थे और उसके ऊपर जो चीज़ें लिखी हुई थी, मोस्टली ख़वातीन ने अपने मुंह जो है ना वो किसी ना किसी मास्क से कवर किए हुए थे। अगर आप कुछ कहना चाह रही है देन फिर आप बिल्कुल ओपन होकर सामने आएँ। जब आप आज़ादी ही मांग रही है तो फिर आप कवर्ड क्यों हैं? तो ये थोड़ी सी इसमें मतलब बिहाइंड द सीन कोई एजेंडा है जो काम कर रहा था बेसिकली, और उसमें बहुत सारी चीज़ें मतलब टोटली कंट्रोवर्शियल था, मतलब आई एम नॉट विद दैट इसमें, मतलब मैं इसको। अच्छा, तो मुझे बताएं आपको क्या लगता है वो जो आज़ादी मार्च हुई है उसमें कौन ज़्यादा कसूरवार है, किसको हम ब्लेम कर सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को या वो ख़वातीन खुद इसकी कसूरवार हैं? देखिए, एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो तो अगर आज़ादी मार्च किसी ने अगर अपनी आज़ादी के लिए कोई बात कर रहे हैं और ये अगर वो उसको पहले से मना कर देते या रोक देते तो वो तो फिर जारी बात होता थी कि ये जमहूरियत है या मार्शल लॉ है क्या है, इसलिए आप एडमिनिस्ट्रेशन को तो ब्लेम नहीं कर सकते। हाँ, एडमिनिस्ट्रेशन को उसके बाद जो है नोटिस ज़रूर लेना चाहिए कि ये किस किस्म की मतलब मार्च हुई है, इसकी बिहाइंड द सीन कौन लोग थे। और मेरा तो ये ख्याल है कि उसमें बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स को पता भी नहीं होगा कि मतलब क्या हो रहा है और हम क्या करने जा रहे हैं, मतलब वो उनको थोड़ा बहुत बताया गया। देखिए, ख़वातीन का नाम सुन के या हकूक़ का नाम सुन के बहुत सारे लोग आ जाते हैं, अब उनको पता भी नहीं होगा कि हमें क्या है, लेकिन वहाँ पर आकर पता चला होगा। लेकिन कुछ लोग उसमें ऐसे भी थे जो यानी इंटेंशनली आए हुए थे। अब मैंने एक प्ले कार्ड भी देखा, तीन ख़वातीन थी और उन्होंने हैप्पी डाइवोर्स का प्ले कार्ड उठाया हुआ था, तो इट मींस के मतलब डाइवोर्स कभी भी किसी भी माशरे में अच्छा नहीं समझा जाता, मतलब कि और क्या डाइवोर्स लेकर खुश हैं, तो आप बाकियों को वो कर रहे हैं कि जी डाइवोर्स होनी चाहिए। उसमें एक साहब ने ये भी कहा कि जी निकाह को ख़त्म कर देना चाहिए, निकाह हमारे ऊपर अंग्रेज़ों ने मुसलत किया 1823 में, ये कराची में जब हुआ था, तो कराची के उसमें मार्च में बुज़ुर्ग से बैठे हुए थे। अब आई डोंट नो कि ही इज़ मुस्लिम नॉट, आई डोंट नो, मतलब मैं उनके रिलीजन पर उनके पर्सनल पर बात नहीं करूँगा, लेकिन उनका जो बयानिया था कि निकाह जो है जब तक निकाह रहेगा उस वक्त तक ये मसाइल रहेंगे और ख़वातीन के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता रहेगा, निकाह को ख़त्म कर दें ये मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। तो अब उसमें उन्होंने ये कहा कि जी 1823 में अंग्रेज़ नाफिज़ करके गया है, उनको ये पता ही नहीं है कि निकाह क्या है और किसने नाफिज़ किया और ये क्यों होता है। अब उन पर बहुत सारे क्वेश्चन हैं कि क्या उन्होंने ख़ुद निकाह किया, क्या उनके घर के बच्चे जो हैं क्या वो निकाह करते हैं, क्या उनके फैमिली के बाकी मेम्बर निकाह करते हैं या नहीं करते, वो वैसे ही लाइफ गुजारते हैं। और दूसरी बात यह कि जिन माशरों में निकाह नहीं किया जाता उनके नतीजे भी हमारे सामने हैं, तो हम क्यों मतलब एक लकीर के फ़कीर बन के एक ही उसके ऊपर पीछे चल रहे हैं? थोड़ा सा आंखें खोल के, थोड़ा सा विजिलेंट होकर हम अपने तौर पे माशरे को क्यों नहीं देखते, हम क्यों दूसरे के माशरे को जो है फॉलो करने की मतलब खुशी महसूस करते हैं? ठीक है, थैंक यू सो मच, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? सुमैरा हनीफ। अच्छा, क्या करती हैं आप? मैं MSc इकोनॉमिक्स कर रही हूँ।
اچھا مجھے بتائیں کہ کچھ دن پہلے عورتوں کے بین الاقوامی دن پہ خواتین نے جو ہے نا عورت آزادی مارچ کے نام سے ایک مارچ کی ہے جس میں ان لوگوں نے جو بل بورڈز پکڑے تھے اس پہ جو سلوگنز لکھے تھے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمارے معاشرے کی عکاسی کرتے ہیں؟ میرے حال میں نہیں کرتے، کہ وہ بہت ہی زیادہ آزادی مانگ رہی ہیں، ایسی آزادی ہمیں نہیں چاہیے۔ تو آپ کو کیسی آزادی چاہیے؟ جو ملی ہوئی ہے ہمیں اتنی ملی ہے کہ ہم لوگ یونیورسٹی میں آتے ہیں، اس سے زیادہ ہمیں نہیں چاہیے۔ جو وہ کہہ رہی ہیں کہ اپنا کام خود کرو، مطلب جو ہمارے کام ہم اپنے کام خود کریں گے، جو لڑکوں کے کام ہیں وہ اپنے کام خود کریں گے۔ صحیح، وہ تو سارا یہ کہہ رہی ہیں کہ لڑکے بھی یہ کریں، سارے کام لڑکے ہی کریں، اتنا بھی نہیں ہونا چاہیے۔ مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ مرد اپنے کام خود کریں اور خواتین اپنے کام خود کریں؟ لیکن اس مارچ میں لڑکوں کو بہت زیادہ ٹارگیٹ کیا گیا ہے۔ تو اس کے جواب میں پھر جو مرد مارچ کی گئی ہے اس بارے میں آپ کیا کہیں گی؟ جی جی، اسی مارچ کے بعد میں مرد مارچ ایک کی گئی ہے جس میں مردوں نے اس طرح کے جواب دیے ہیں، اس میں آپ کیا کہیں گے؟ میں نے سوری صحیح ہے، ٹھیک ہے، تھینک یو۔ کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام ریحان امید ہے۔ اچھا ریحان، کیا کرتے ہیں آپ؟ میں کامرس ڈپارٹمنٹ کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ اچھا مجھے بتائیں کہ کچھ دن پہلے جو عورت آزادی مارچ ہوئی ہے، تو اس وہاں پہ جو خواتین تھیں جو اس میں مارچ میں حصہ لے رہی تھی، تو ان کے پاس جو بل بورڈز تھے ان پہ جو سلوگن لکھے ہوئے تھے، آپ کو کیا لگتا ہے وہ ایک مشرقی معاشرے کی عکاسی کرتے ہیں؟ نہیں، بالکل بھی۔ اس طرح کے سلوگن میں نے دیکھے ہیں، پرسنلی میں نے جائزہ لیا ہے کہ اس طرح کے سلوگن جو ہیں وہ بالکل بھی ہمارے معاشرے میں ایگزسٹ نہیں کرتے اور ہونا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ ہم جو ہیں وہ ہمارا جو ملک ہے وہ اسلام کی بنیاد پہ بنا تھا، ہم نے جو آزادی لی تھی وہ اسلام کی بنیاد پہ کہ ہم مسلمان قوم ہیں اور ہم جو ہے نا الگ، ایک ہمارا الگ طریقہ کار ہے تو اس کے مطابق جئیں گے۔ دوسری بات جو یہ ہے کہ وومن جو عورتیں جو کہتی ہیں کہ ہمیں آزادی چاہیے، تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، پوری ایک سورت اتاری سورۃ النساء کے نام سے، اس میں عورتوں کے جو حقوق ہیں وہ سب بیان کر دیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کے الگ طور پہ انہوں نے اس پہ مطلب پورا ایک ڈیٹیل ہے کہ کس طرح کے کیا۔ دوسری بات یہ کہ جو وہ سلوگن سے اٹھتی ہے بات کہ اس پہ لکھا ہوا ہے اپنی روٹی خود بناؤ، یا وہ جو لکھا ہوا تھا کہ تمہارا موزہ تمہیں پتہ ہوگا، اس طرح کے جو، تو اس پہ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر ہم زبردستی کسی کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارا کام کرے تو اس پہ چلو وہ بنتی ہے کہ چلو وہ آزادی وہ ان کو چاہیے، اس مطلب ہم ان کے جبر کرتے ہیں تو، لیکن اگر ہم جبر نہیں کر رہے، مطلب بالکل ایزی ریلیکس ہیں گھر میں بالکل، تو اس پہ اگر پھر بھی وہ چاہتی ہیں کہ اس کو اور آزادی ہو تو پھر اس سے زیادہ آزادی نہیں ہو سکتی۔ مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے معاشرے کی عورت کو اتنی آزادی حاصل ہے کہ اسے اس طرح کی مارچ اور اس طرح کی چیزیں کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے؟ کچھ ایریاز ایسے ہیں، کنجسٹڈ ایریاز ہیں جہاں پہ ایسا ہوتا ہے، مطلب کہ آزادی نہیں ہوتی خواتین کو، مطلب ان کو بہت باؤنڈ کر کے رکھا جاتا ہے، مارا بھی جاتا ہے، پیٹا بھی جاتا ہے۔ لیکن جو ہمارے اسلام آباد اور مطلب بہت سارے 96% ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ عورتوں کو مکمل آزادی دی گئی ہے گھر والوں کی طرف سے بھی، اور وہ مطلب کچھ بھی مطلب کرنا چاہیں کر سکتی ہیں، کام کر سکتی ہیں، جاب کر سکتی ہیں، پڑھ سکتی ہیں، آپ کے سامنے دیکھیں بالکل ایزی ماحول ہے یہاں پہ۔ تو یہی کہنا چاہوں گا کہ مطلب اتنی بھی آزادی اچھی نہیں ہوتی، ایک لمٹ کے اندر رہ کے سب کچھ کیا جائے تو بہتر ہوتا ہے۔ مطلب اللہ تعالیٰ بھی دیکھیں، ہم مسلمان ہیں نا، تو ہمیں اس چیز کا بہت خیال کرنا چاہیے کہ ہم نے آگے جا کے خدا کو منہ دکھانا ہے۔ اگر ہم آج مشرقی طریقے سے چلیں گے، یا سوری ہم اگر امریکہ یا یورپ کے طریقے سے چلیں گے، تو پھر ہمارے لیے بہت ڈیفیکلٹ ہوگا سروائیو کرنا معاشرے میں، پھر ہم مطلب کہ ہمارے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں رہے گا، ہم آگے ہی سب کچھ اپنا کھو چکے ہیں، اپنی وراثت، اپنی ثقافت سب کھو چکے ہیں۔ کیا نام ہے آپ کا؟ حفصہ۔ اچھا کیا کرتی ہیں آپ؟ میں فزیو تھراپسٹ۔ اچھا مجھے بتائیں کہ انٹرنیشنل ویمنس ڈے پہ عورت آزادی مارچ منایا گیا، اس میں جو خواتین جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا، انہوں نے جو پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے، اس پہ جو سلوگنز لکھے ہوئے تھے، آپ کو کیا لگتا ہے وہ ایک مشرقی معاشرے کی عکاسی کرتے ہیں؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ ایکچولی بات یہ ہے کہ جو عورتیں تھیں اس مارچ میں، ان کا جو ویژن تھا، ان کا جو پوائنٹ تھا، وہ بالکل غلط تھا۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا، ہونا بھی نہیں چاہیے۔ اگر وہ ایک پراپر کہتے ہیں نا، ایک کیٹیگری ہوتی ہے اچھے لوگوں کی، ایک برے لوگوں کی، وہ ان کیٹیگری میں آتی ہے جو لائک سمجھ رہے ہیں نا آپ، لو لیول کی کیٹیگری ہے۔ انہوں نے جو اتنے بڑے بڑے اپنی طرف سے اتنے لائک کول سلوگنز بنائے تھے، ایکچولی وہ ایسا ہے نہیں، وہ اپنا نا بہت لو لیول شو کر رہے ہیں۔ تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ایسا ہونا چاہیے، اور ایسا ہے بھی نہیں، کیونکہ جو میجورٹی ہے وہ اس چیز کو ڈینائی کر رہی ہے۔ جب سے وہ مارچ ہوئی ہے اس کے بعد سے سب ان کے اگینسٹ ہی بول رہے ہیں، تو کسی کے اگینسٹ ہو تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بندہ غلط کام کر رہا ہے، ویسے بھی میجورٹی از اتھارٹی۔ اچھا تو آپ کو کیا لگتا ہے ہمارے معاشرے میں عورت کو کس حد تک آزادی ملی ہوئی ہے؟ آزادی نا ایکچولی گورنمنٹ کے لیول پہ بھی ہوتی ہے کہ آپ کا جو لیڈر آ کے بیٹھا ہے وہ آپ کو کتنا مطلب الاؤ کر رہا ہے کیا کام کرنے کے لیے، کیا کام نہیں کرنے کے لیے۔ دوسرا جو ہے نا، آپ کی اپنی فیملی ہوتی ہے، یہ نہیں ہے کہ اگر فیملی کا سپورٹ نہیں ہے، اور فیملی اگر ایلیٹ کلاس ہوتے ہیں ان کا اپنا ہے، لیکن دس ڈزنٹ مین کہ وہ لوگ غلط ہیں یا ان کا کوئی غلط امیج شو ہو رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ اپنے لیول پہ بھی ہوتا ہے اور گورنمنٹ لیول پہ بھی ہوتا ہے۔ اگر آپ
किसी को देख के इतना रंग पकड़ते हैं, तो जो जैसा ज़्यादा मेजॉरिटी जिस तरह से होगी उसी तरह से काम किया जाएगा। तो ये ना, जैसे अब आप घर से आते हो पढ़ने के लिए आते हो या जो भी, तो आपको मतलब घर में कभी किसी ने रोका नहीं है कि आप नहीं जा सकते, तो ये हमारे लिए आज़ादी हमारे माशरे में। तो इस पे ये है कि हमें वैसे भी तालीम के लिए तो रोकना भी नहीं चाहिए, आजकल तो गाँव में भी ये हो रहा है कि उनके पेरेंट्स उनको इजाज़त दे रहे हैं, तो इसका मतलब है कि हमारा विज़न और ब्रॉड हो रहा है। औरत आज़ादी मार्च के हवाले से ज़्यादातर लोगों का यही कहना था कि हमारे माशरे की खवातीन जो घर से बाहर पढ़ने के लिए या जॉब के लिए निकलती हैं, यही उनके लिए आज़ादी है। इससे ज़्यादा आज़ादी ना हमारा माशरा उन्हें दे सकता है और ना देना चाहता है। इसी के साथ देखते रहिए विजन टीवी, लाइक और सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिए। अल्लाह हाफिज़।